अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। आपने इसको सुनते हुए वो जहन में रखना है जो इनके वजीर फेफड़ों का जोर लगा के चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर सोहेल अफरीदी पर घटिया, गलीज, नीच और गंदे इल्जामात और झूठे इल्जामात लगाते थे। कहा गया कि जनाब मुलाकात जो हुई उसमें वज़ीर-ए-आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत के दरमियान ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया। यानी उन्होंने ये बात कही कि वफाक भी ताउन करना चाहिए। उन्होंने ये नहीं कहा कि वफाक तो तैयार है, सूबा हमसे ताउन नहीं कर रहा था। फिर वो कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने सूबे में अमन व अमान के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत के ताउन को नागुज़ीर करार दे दिया। अमन व अमान के क़याम के लिए सूबाई हुकूमत की कोशिशें मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है। शहबाज शरीफ। सूबाई हुकूमत इंसदाद दहशतगर्दी के लिए सूबाई इदारों को मजबूत करे। शहबाज शरीफ। वफाकी और सूबाई हुकूमत दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए मुश्तरका काविशें जारी रखेंगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के क़याम और अवामी फलाह के लिए सूबाई हुकूमत को अपनी आइनी ज़िम्मेदारियाँ निभानी चाहिए। शहबाज शरीफ। सूबाई हुकूमत बाइख्तियार है, सेहत और तालीम के लिए खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए इक़दाम किए जाएँ। शहबाज शरीफ। वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की बेहतरी के लिए हमेशा से कोशां है। खैबर पख्तूनख्वा वफाक की अहम इकाई है। सूबे के अवाम की खुशहाली के लिए वफाकी हुकूमत अपने दायरे अख्तियार के मुताबिक भरपूर काविशें जारी रखेगी। कौमी तरक्की और अवामी खिदमत के लिए वफाक और सूबों के दरमियान करीबी रवाबित और मौसर रब्ताकारी नागुज़ीर है। वज़ीर-ए-आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा में तरक्याती मनसूबों, बुनियादी ढांचे की बेहतरी, तालीम, सेहत और रोज़गार के मौके बढ़ाने के लिए वफाकी दायरा कार के मुताबिक ताउन की यकीन दहानी कराई। वफाकी हुकूमत तमाम सूबों को साथ लेकर चलने और यकसां तरक्की के विजन पर अमल पैरा है। बाहिमी मुशावरत और इश्तराक के अमल के ज़रिए कौमी यकजहती, इस्तेहकाम और खुशहाली के अहदाफ को मौसर अंदाज में हासिल किया जा सकता है। अच्छा, अब आप मुझे बताएं कि इसमें कहीं उन्होंने कहा है कि आप मंशियात फरोश हैं, आप ड्रग डीलर हैं, आप फितनतुल ख्वारिज का हिस्सा हैं, आप अफगानिस्तान से मदद मांगते हैं, आप पाकिस्तान के दुश्मन हैं, आप गद्दार हैं। एक बार भी उन्होंने नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? आप कहते हैं ना मुंह पे। आज तो आया बैठा सोहेल अफरीदी आपके पास, आप मुंह पे कहते हैं ना उसको। अच्छा, आगे देखें जी। मसला ये है कि अब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सोहेल अफरीदी से मुलाकात पर क्यों मजबूर हुए। एक तो यह है कि सोहेल अफरीदी ने इनको बयानिए के मैदान में शिकस्त दे दी है। सबसे बड़ी इनको शिकस्त सोहेल अफरीदी ने तीरा के मामले में दी है और कल जो उन्होंने जिरगा किया उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने उनको मुलाकात के लिए बुलाया है और उस जिरगे में जो उन्होंने 3 फैसले किए जो बहुत ख़तरनाक है इनके लिए। एक उन्होंने कहा कि ये साबित हो गया उस जिरगे में, जिरगे ने जो 3 फैसले किए। एक उन्होंने जिरगे ने कल जो असल जिरगा था, जाली जिरगा नहीं जिसकी वीडियोस जो है वो जाली तरीके से तैयार करनी पड़े और चाबी वाले खिलौनों से बयानात लेने पड़े, ये असल अवामी जिरगा था जिसमें अवाम का मुंतखब वज़ीर आला था, जिसमें कबाइलियों की आवाज़, कबाइली नौजवान सोहेल अफरीदी जिसको हेड कर रहा था। उसमें उन्होंने कहा कि फैसले ये हुए कि तीरा के लोगों को जबरी तौर पर घरों से बेदखल किया गया, लिहाजा वफाकी हुकूमत और जिसने हमारी कुर्बानी का मजाक बनाया है वो मुआफ़ी मांगकर अपने अल्फाज वापस लें। दूसरा फैसला ये किया उन्होंने कि बार बार अपने घरों से बेदखली बंद कमरों के फैसलों का नतीजा है। इस दफ़ा हमारा रुख पुरअमन तौर पर इस्लामाबाद की तरफ होगा। अब हम रियासत पर काबिज लोगों से अमन से जीने का हक मांगेंगे। बहुत सख्त बात, रियासत पर काबिज लोगों से अमन से जीने का हक मांगेंगे। नंबर 3, पहले मरले में खैबर अमन जिरगे के फैसले तमाम, ये जो जिरगा कल हुआ है इसके फैसले तमाम कबायली अजला में जिरगों के सामने रखे जाएंगे। हर कबायली ज़िले में ये फैसले जो ऊपर 2 हुए ये उनके सामने रखे जाएंगे। उसके बाद फिर पूरे खैबर पख्तूनख्वा के पख्तूनों का कौमी जिरगा बुलाया जाएगा जिसमें आखिरी फैसला होगा कि पख्तून कौम अब मजीद बंद कमरों के फैसले कबूल नहीं करेगी और रियासत पाकिस्तान पर काबिज माइंड सेट को इससे आगाह करेगी। देखें, ये इसलिए मजबूर हुए कि तीरा के मामले पे सोहेल अफरीदी ने इनको शिकस्त दिया। इंटरनेशनल मीडिया ने जब रिपोर्टिंग शुरू की तो ये भाग गए, इन्होंने वजाहत जारी कर दी, झूठ बोला कि हमने बेदखल नहीं किया लोगों को। उसके बाद सोहेल अफरीदी ने इनको ललकारा, भाई आप जाए ना सारे चैनलों को लेके जाएं, सारे एंकरों को लेके जाएं, वो माइक घुसेड़े लोगों के मुंह में। अब भी जैसे इमरान खान के दौर में घुसेड़ते थे कि कहाँ है रियासत मदीना, और अब घुसेड़े ना जाके माइक लोगों के मुंह में और पूछो उनसे कि आपको किसने जो है वो तीरा से निकलने पे मजबूर किया और ये यहाँ पे तीरा में मंशात कौन उगाता है, तीरा में ये सब कुछ कौन करवाता है, तो पूछे ना ताकि वो सोहेल अफरीदी के खिलाफ बयान दें। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। देखें, अब मसला ये है कि इनको नजर आ रहा है कि गवर्नर राज तो हो गया मुश्किल, क्योंकि गवर्नर्स के कोई इनको ऐसे गैप्स नहीं सोहेल अफरीदी छोड़ा जिसको बुनियाद बनाकर ये गवर्नर राज लगाएं। फिर सोहेल अफरीदी बयानी की जंग भी जीत गया है, फिर केपी के लोग उसके साथ जुड़ते चले जा रहे हैं। उसने ग्राउंड पे साबित कर दिया कि मैं सरफराज बुगटी नहीं हूं, कि सरफराज बुगटी जो है वो अपने हल्के में नहीं जा सकता। वो 90%
90% بلوچستان میں وہ بائی روڈ نہیں جا سکتا سرفراز بگٹی. جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنا ہے سرفراز بگٹی, آج تک میرا نہیں خیال کہ ایک بار بھی سرفراز بگٹی کوئٹہ سے بائی روڈ اسلام آباد آیا ہے, جبکہ سہیل آفریدی جو ہے وہ آج تک ایک بار بھی اسلام آباد جو ہے وہ بائی ایئر نہیں آئے, ہیلی کے ذریعے نہیں آئے, وہ ہمیشہ بائی روڈ آتے ہیں. وہ کے پی میں سوائے میرے خیال ہے ٹانگ کے جب وہ ہیلی کے ذریعے گئے ہیں یا ایک آدھ اور جگہ پہ گئے ہوں گے, باقی وہ پورے کے پی کے اندر جہاں جہاں گئے ہیں وہ بائی روڈ گئے ہیں, عوام سے ملتے ہوئے گئے ہیں, عوام میں وہ نکل سکتے ہیں, عوام کے وہ سامنے آ سکتے ہیں. آپ نے ایک ویڈیو دیکھی ہوگی جب ان کو پہلے عارف خٹک, پھر ایک اور ان کے جو گارڈ ہیں وہ آ کر کہتے ہیں کہ ایک بندے کے ہاتھ میں یہاں پہ پسٹل دیکھا گیا سوابی میں, آپ پلیز نیچے اتریں, اور سہیل آفریدی اشارہ کرتے ہیں کہ ہٹ جاؤ, جس نے گولی مارنی ہے تو مجھے مارے, میرا سینہ حاضر ہے اور مجھے کوئی خوف نہیں ہے. تو وہ بالکل خوف کا شکار نہیں, وہ عوام سے ملتے ہیں. جس طرح سے سہیل آفریدی عوام میں گھل مل جاتے ہیں, اور جیسے وہ عام فلائٹ میں جاتے ہیں اور اس میں اکانومی کلاس میں جاتے ہیں, ایسے مریم نواز کبھی جا کر تو دکھائیں, ایسے شہباز شریف کبھی جا کر تو دکھائیں, ایسے نواز شریف کبھی جا کر تو دکھائیں, ایسے مراد علی شاہ, سرفراز بگٹی, یہ سارے کبھی جا کر تو دکھائیں. یہ صرف سہیل آفریدی ہی کر سکتا ہے, کیونکہ اس کے نام کے ساتھ عمران خان کا نام جڑا ہے, وہ عام پولیٹیکل ورکر ہے. اس نے اچھا پھر ایک اور ان کا مسئلہ یہ ہے, انہوں نے پورا زور لگا لیا, کوئی اس کی کسی طرح سے کوئی ویڈیو سامنے آ جائے, کوئی اس کی کرپشن کی کوئی ڈاکومنٹ سامنے آ جائے, کوئی اس کا کوئی ایسا کوئی چیز سامنے آ جائے جس پہ اس کو بلیک میل کریں, اس کو بلیک میل نہیں کر سکے. اس کو سیٹ ملی, انہیں لگتا تھا کہ وہ اس سیٹ کے نشے میں گرفتار ہو جائے گا, وہ اس نشے میں گرفتار نہیں ہوا. تو اب یہ گورنر راج ابھی لگانے ان کو ممکن نظر نہیں آتا, وہ ان کو رسکی لگتا ہے کہ گورنر راج لگائیں گے تو لوگ سڑکیں, کیونکہ جو مناظر سوابی میں, سوات میں, ہزارہ ڈویژن میں سامنے آئے ہیں, پشاور میں سامنے آئے ہیں, اس کے بعد کہاں پہ ٹانگ رہی ہیں. تو نہ گورنر راج لگا سکتے ہیں, اس کو ڈسکوالیفائی کریں گے تو اس جیسا کوئی اور تگڑا بندہ آ جائے گا, اور وہ ان کے گلے کی ہڈی بن چکا ہے سہیل آفریدی. اس لیے انہوں نے سرنڈر کیا ہے, اور جس سہیل آفریدی پہ الزامات لگاتے تھے اس کو پرائم منسٹر آفس میں بلایا ہے, اس سے ملاقات کی ہے, اور کیونکہ نہ وہ گورننس پہ بھی پوری توجہ دے رہا ہے, کرپشن اس نے کی نہیں ہے, کوئی اور اس کا لوپ ہول مل نہیں رہا, کمپرومائز وہ ہو نہیں رہا, کسی سے وہ خوشیاں ملاقاتیں کر نہیں رہا, کوئی بات وہ مان نہیں رہا, اسٹریٹ موومنٹ وہ سنسیریٹی سے چلا رہا ہے, پاپولر وہ ہوتا چلا جا رہا ہے, لوگوں کے دل اس سے کے پی میں جڑتے چلے جا رہے ہیں. وہ اس وقت خوف اس کو ہے نہیں, جان جانے کا خطرہ اس کو ہے نہیں, خوف اس کو ہے نہیں, عوام میں وہ نکل رہا ہے. تیرا پہ اس نے ان کو شکست دے دیا ہے. میڈیا کے جن لوگوں سے وہ ملتا ہے وہ اس کے بیانیے کے حق میں ہو جاتے ہیں کہ اس کا موقع بالکل سچ ہے. تو اس لیے اب یہ مجبور ہوئے, انہوں نے اس کو مانا ہے, اس کے ملاقات کی ہے کہ ملاقات کر کے ہم چیزوں کو نارملائز کرنے کی کوشش کریں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس وقت کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا رپورٹنگ شروع کر دی ہے, اور الجزیرہ کے خلاف آپ نے مبشر لقمان کے ٹویٹ دیکھا ہوگا, تو مبشر لقمان نے الجزیرہ کے خلاف کیوں ٹویٹ کیا ہے, اور قطر کے خلاف, الجزیرہ کے خلاف تو کیا, قطر کے خلاف کیوں ٹویٹ کیا؟ کیا مبشر لقمان خود سے یہ ٹویٹ کر سکتے ہیں؟ یہ ایک سوال ہے جس کا میرے پاس جواب نہیں ہے, شاید آپ کے پاس ہو. تو شاید, اور پھر جس طرح سے الجزیرہ نے باقیوں نے رپورٹنگ کی, انٹرنیشنل میڈیا نے تیرا پہ رپورٹنگ کی, جس وجہ سے وفاقی حکومت جوتے چھوڑ کے پیچھے بھاگی اور رات 1:13 پہ وضاحت جاری کر دی کہ ہم نے یہ سب کچھ نہیں کیا. تو سہیل آفریدی نے ہر جگہ پہ ان کو شکست دی ہے. وہ مضبوط اعصاب کی شخصیت کا مالک ہے, خوف اس کو ہے نہیں, کرسی جانے کا اس کو ڈر نہیں ہے, کرپشن وہ کر نہیں رہا, لوٹ مار وہ کر نہیں رہا, 2 نمبر کام وہ کر نہیں رہا. تو اب اس لیے انہوں نے اس کو مل کے انہوں نے کہا کہ چلیں مل کے تھوڑی سی چیزوں کو نارملائز کریں, اور انٹرنیشنلی یہ پیغام دیں کہ وفاق اور ایک اور صوبہ آمنے سامنے نہیں ہے, بلکہ وفاق اور اس صوبے کے درمیان میں رابطے ہیں, ملاقاتیں ہیں. اور سہیل آفریدی کی اچھی بات یہ ہے کہ وہ ڈگی میں چھپ کر نہیں جاتے, اور وہ جو ہے وہ جہاں جاتے ہیں اور وہ اناؤنس کر کے جاتے ہیں, اور باہر آ کے بھی انہوں نے میڈیا سے ٹاک کی اور پورے کانفیڈنس کے ساتھ کی. تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.